वफाकी काबीना ने मुबैना आलमी साजिश की तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील दे दिया। कमीशन तहकीकात करेगा कि आया मरासले में हुकूमत तब्दील करने की धमकी दी गई या नहीं। वफाकी काबीना का वजीर आज़म इमरान खान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। वजीर आज़म इमरान खान कुछ देर बाद कौम से खिताब करेंगे। अहम उमूर पर कौम को एतमाद में लेंगे। खिताब पाकिस्तान टेलीविजन पर नशर किया जाएगा। कौमी असम्बली के इजलास कल सुबह 10:30 बजे तलब। 6 निकाती एजेंडा जारी। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग एजेंडे में शामिल। रियासत मदीना के उसूलों पर चलकर हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। हुकूमत तब्दील करने का फैसला बाहर हुआ। कौम ने अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर पहरा न दिया तो कोई भी आकर हुकूमतें तब्दील कर सकता है। इंसाफ से दूरी और फलाही रियासत न बनने से मसाइल ने जन्म लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान की पाकिस्तान टेलीविजन के प्रोग्राम में गुफ्तगू। मौजूद मवाद से वाज़ेह है कि तहरीक अदम एतमाद आलमी साजिश के तहत लाई गई। सारी ऑपोजिशन इस साजिश में शरीक नहीं। चंद मखसूस लोगों को मालूम था कि साजिश कहां तैयार हुई। सुप्रीम कोर्ट को फैसले पर नजरसानी करना चाहिए। वजीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। स्पीकर के बाद डेप्यूटी स्पीकर के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद जमा। तहरीक सेक्रेटरी कौमी असम्बली के दफ्तर में जमा करवा दी गई। कासिम खान सूरी ने आइन से मुतसादिम रूलिंग दी। गैर जानिबदार रहने के बजाय कवायद की खिलाफ वर्जी की। अपोजिशन अरकान की तहरीक का मतन। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में भी हलचल। वजीर आला महमूद खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जमा करा दी गई। तहरीक अदम एतमाद पर मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी और JUI के अरकान के दस्तखत हैं। वजीर आला पंजाब के इंतखाब का मामला अदालत पहुंच गया। हमजा शहबाज की दरखास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। सेक्रेटरी पंजाब असेंबली रिकॉर्ड समेत 11 अप्रैल को तलब। पाकिस्तान को इज्तमाई दानिश, यकजहती और इत्तफाक राय की जरूरत है। हम एक कौम बनकर मसाइल के तूफान का जोर तोड़ेंगे। तहरीक अदम एतमाद पाकिस्तान को मसाइल से निकालने में संग मील साबित होगी। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ। इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियां 4 माह में मुकम्मल करने का फैसला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास। आम इंतखाबात के लिए मुकम्मल एक्शन प्लान पेश करने की हिदायत। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के फंड्स के लिए NOC जारी न करने का सख्त नोटिस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका ऑर्डिनेंस का लदम करार दे दिया। इजहार राय की आज़ादी बुनियादी हक है। मालूमात तक रसाई के हक को दबाना गैर आइनी और जमहूरी इक़दार के मुनाफी है। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के इलाके मशकई में ऑपरेशन। 2 दहशतगर्द मारे गए। बड़ी तादाद में असलहा और बारूद बरामद। फायरिंग के तबादले में धरती के 2 सपूत वतन पर कुर्बान। मकबूजा कश्मीर में पाबंदियों के खिलाफ एहतजाज। जामे मस्जिद श्रीनगर के अहाते में नमाज जुमा की अदायगी के बाद सैकड़ों अफराद का मुजाहिरा। आज़ादी के हक के लिए फलक शगाफ नारे। मकबूजा इलाके में भारतीय फोर्सेस को खुली छूट है। सरबराह PDP महबूबा मुफ्ती। यूक्रेन को बड़ी तादाद में हथियार फराहम किए जाएं। रूस पर आयद की गई पाबंदियां नाकाफी हैं। रूसी फौज जेर मुहासरा शहर मारियोपोल में वसी पैमाने पर कत्लेआम कर सकती है। यूक्रेनी सदर। यूरोपीय पार्लियामेंट की यूक्रेनी मुहाजिरीन के लिए 3 अरब 40 करोड़ यूरो इमदाद की मंजूरी। रमजान पाकिस्तान ट्रांसमिशन कामयाबी से जारी। आज की नशिस्त में खवातीन के हुकूक पर सैर हासिल गुफ्तगू। समाजी मसाइल भी ज़ेर बहस रहे। कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में सेंट्रल पंजाब कॉलेज चैंपियनशिप का फाइनल। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर का DPS फैसलाबाद को 177 रन का हदफ। 40-40 ओवर्स पर मुश्तमिल डे नाइट फाइनल में पिंक बॉल का इस्तेमाल। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त।
گوادر میں رمضان فٹ بال ٹورنامنٹ کا آغاز کوہ باطل کے دامن میں تعمیر کیے گئے خوبصورت اسٹیڈیم میں 22 ٹیمیں مد مقابل، شائقین کی خصوصی دلچسپی۔ اور سوئٹزرلینڈ میں سنو بورڈنگ مقابلہ، جاپان کی سنو بورڈر ریرا ایوابوشی فرنٹ سائڈ ٹرپل جمپ لگانے والی پہلی خاتون سنو بورڈر بن گئی۔ کینیڈا کی لاری بلوئن کا بھی مہارت کا شاندار مظاہرہ۔ السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا اور میں ہوں نازیہ خان۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بڑھیں گے خبروں کی تفصیل کی جانب، اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ نے مبینہ عالمی سازش کی تحقیقات کے لیے کمیشن تشکیل دے دیا ہے۔ کابینہ نے عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ تفصیلات بتائیں گے ریاض برکی۔ وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس وزیراعظم عمران خان کی صدارت میں ہوا۔ کابینہ نے فیصلہ کیا کہ مذکورہ کمیشن اس امر کی تحقیقات کرے گا کہ آیا مراسلے میں حکومت تبدیل کرنے کی دھمکی دی گئی ہے یا نہیں۔ اجلاس میں ارکان اسمبلی کے سامنے تحریک عدم اعتماد سے متعلق شواہد رکھنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ ایسی حکومت ہمارے اوپر مسلط کی جائے گی جس کی باغ کسی اور کے ہاتھ میں ہوگی۔ بیرونی طاقتیں ہمارے اوپر سلیکٹڈ حکومت مسلط کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ کابینہ میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے بیرونی قوتوں کے اشارے پر چلنے والوں کو بے نقاب کیا جائے گا۔ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے کہا کہ وفاقی حکومت کے سامنے موجود مواد سے واضح ہے کہ تحریک عدم اعتماد عالمی سازش کے تحت لائی گئی، تاہم ساری اپوزیشن اس سازش میں شریک نہیں ہے۔ یہ ایک عمومی نو کانفیڈنس موشن نہیں ہے۔ عمومی نو کانفیڈنس موشن ہو تو اس کو ویلکم بھی کیا جاتا ہے، لیکن ہم نے اب تک جو مٹیریل ہے جو وفاقی حکومت کے سامنے موجود ہے اس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ یہ جو نو کانفیڈنس موو آئی ہے یہ ایک بین الاقوامی سازش کے تحت لائی گئی ہے۔ اس کی پشت کے اوپر چند بڑے مافیاز ہیں، ممالک ہیں۔ چودھری فواد حسین نے کہا کہ ہارس ٹریڈنگ پر پوری قوم کو تشویش ہے اور سپریم کورٹ کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ جس قسم کا فیصلہ آیا ہے اس سے پارلیمنٹ کی جو سپریمیسی ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے۔ رولنگ ہے جو اسپیکر کی، سپریم کورٹ کے پاس تو مواد ہی نہیں تھا کہ وہ رولنگ صحیح ہے یا غلط ہے۔ چودھری فواد حسین نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان قوم کی خودداری کے لیے برسر پیکار ہیں اور پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے۔ ریاض برکی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، وزیر اعظم کچھ دیر بعد قوم سے خطاب کریں گے اور اہم امور پر قوم کو اعتماد ملیں گے۔ وزیر اعظم کا خطاب پاکستان ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ اور قومی اسمبلی کا اجلاس کل صبح 10:30 بجے طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس کا 6 نکاتی ایجنڈا جاری ہو گیا ہے۔ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ایجنڈے میں چوتھے نمبر پر ہے۔ وقفہ سوالات اور 2 توجہ دلاؤ نوٹس بھی اس ایجنڈے کا حصہ ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ جس مقصد کے لیے پاکستان بنا تھا اس کو حاصل کیے بغیر ہم قوم نہیں بن سکتے۔ نظریہ پاکستان کا مقصد وطن عزیز کو اسلامی فلاحی ریاست بنانا تھا۔ تفصیلات بتائیں گے محمد مظہر عباس۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے پروگرام بنیاد رمضان میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ زندگی کے تجربات نے بہت کچھ سیکھنے کا موقع دیا، جو بھی اہداف مقرر کیے انہیں حاصل کیا، مشکلوں سے گھبرایا نہیں بلکہ ان سے انسان سیکھتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ معاشرہ مل کر جدوجہد کرتا ہے تو فلاحی ریاست کا قیام عمل میں آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتا ہوں اور جو انہوں نے مدینہ کی ریاست میں کیا وہ سب کو سمجھنا چاہیے وہ کیا کیا تھا انہوں نے۔ ان 10 سالوں میں کیا ہوا؟ 1 لاکھ لوگ تب تک مسلمان ہو گئے، سارا عرب ان کے نیچے آ گیا۔ تو فکری انقلاب تھا، وہ چینج کیریکٹر کا ہوا تھا، اور کیریکٹر چینج اب بڑے کیریکٹر کے بغیر اب بڑے انسان نہیں بن سکتے، نہ قوم بن سکتے ہیں۔ اس لیے میں سیرت نبی پہ بھی کہتا ہوں، اس لیے رحمت للعالمین اتھارٹی، اور اس لیے میں امر بالمعروف کی بات کرتا ہوں کہ قوم کو جب تک قوم کھڑی نہیں ہوگی اچھائی کے ساتھ، مثلا یہ اب جو باہر سے رجیم کے چینج کی کوشش ہوئی ہے کہ ملک میں باہر سے فیصلہ کیا جی یہ ہمیں نہیں پسند تو چینج کر دو، اب یہ قوم نے اس کی حفاظت کرنی ہے، عمران خان کی بات نہیں ہے یہ۔
قوم اپنی سوورنٹی، اپنی آزادی، اپنی خودداری کا پیرا نہیں دے گی تو اور کس نے دینا ہے؟ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ایمان اللہ تعالیٰ کی جانب سے سب سے بڑا تحفہ ہے. انہوں نے کہا کہ قوم بننے کے لیے قربانیاں دینا پڑتی ہیں. قوم تو اٹھتی ہے ایک خودداری کے اوپر، ایک نظریے کے اوپر، قربانیاں دے کے اونچ نیچ سے گزرتی ہے وہ. لیکن قوم کبھی بھی، وہ کہتے ہیں نا طفل کیا گرے گا جو گھٹنوں کے بل چلے. آپ گھٹنوں کے بل چل کے کبھی بھی قوم نہیں بن سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بڑا پوٹینشل ہے، یہ قوم کبھی بھی کھڑی ہو جائے گی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مغرب میں اسلامو فوبیا کی بڑھتی لہر کے خلاف ہر عالمی فورم پر آواز بلند کی. جب تک قوم اچھائی کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی آگے نہیں بڑھ سکتی. محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان کو اجتماعی دانش، یکجہتی اور اتفاق رائے کی ضرورت ہے. تحریک عدم اعتماد کل مایوسی اور مسائل کے اندھیروں سے نکالنے میں اہم سنگ میل ثابت ہوگی. اپنے ٹویٹ میں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ہمیں قوم بن کر مسائل کے طوفانوں کا زور توڑیں گے. انہوں نے کہا کہ معیشت کو درست سمت پر استوار کر کے مہنگائی کے ستائے عوام کی داد رسی اور روزگار کے مواقع فراہم کرنے ہیں. شہباز شریف نے کہا کہ عالمی سطح پر پاکستان کے مقام اور تعلقات کو قومی وقار اور مفادات کی بنیاد پر بحال کرنا ہے. قیادت کا امتحان ہی مشکل ترین حالات میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان اس امتحان میں سرخرو ہوگا. اپوزیشن نے ڈیپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کرا دی ہے. مسلم لیگ نون کے مرتضی جاوید عباسی نے تحریک سیکریٹری اسمبلی کے دفتر میں جمع کرائی، جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ڈیپٹی اسپیکر نے آئین سے متصادم رولنگ دی. اس کے ساتھ انہوں نے قواعد کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جانبداری کا مظاہرہ کیا، اس لیے ان پر عدم اعتماد کا اظہار کیا جاتا ہے. خیبر پختونخوا کی بات کریں تو وہاں کی سیاست میں بھی ہلچل نظر آ رہی ہے. وزیر اعلیٰ محمود خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کرا دی گئی ہے. تحریک عدم اعتماد مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، بلوچستان عوامی پارٹی اور JUI کے ارکان نے جمع کروائی. اپوزیشن کے 43 ارکان کے اس تحریک پر دستخط ہیں. حکومتی ارکان کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کو اسمبلی میں واضح برتری حاصل ہے. ادھر پنجاب میں قائد ایوان کا انتخاب کا معاملہ عدالت پہنچ گیا. لاہور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ کا انتخاب یقینی بنانے کے لیے دائر درخواستوں پر فریقین کو 11 اپریل کے لیے نوٹس جاری کر دیے. یہ درخواستیں مسلم لیگ نون کے رہنما شہباز شریف اور ڈیپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی جانب سے دائر کی گئی ہیں، جن میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت پنجاب اسمبلی میں قائد ایوان کے انتخاب کے لیے فوری رائے شماری کا حکم دے. چیف جسٹس محمد امیر بھٹی نے سماعت کرتے ہوئے سیکرٹری پنجاب اسمبلی کو پیر کے روز ریکارڈ سمیت طلب کر لیا. چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت آئین اور قانون کے مطابق اپنی کارروائی مکمل کرے گی. اور تحریک انصاف کے وفاداریاں تبدیل کرنے والے اراکین پنجاب اسمبلی کے خلاف پیر کو لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی جائے گی. لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسپیکر صوبائی اسمبلی چودھری پرویز الہی کے ترجمان فیاض الحسن چوہان نے کہا ہے کہ عوامی مینڈیٹ کا مذاق اڑانے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن نے خرید و فروخت کا بازار گرم کر رکھا ہے. ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات کی واپسی سے کوئی بھی اقدام غیر آئینی اور غیر قانونی نہیں. نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے. انہوں نے اس موقع پہ عقل استعمال نہیں کی اور انہوں نے فوری طور پہ اپنے گھر سے ڈپٹی اسپیکر صاحب نے حمزہ شہباز صاحب کی منشا اور مرضی کو پورا کرنے کے لیے ہاتھ سے اپنے سائن کر کے ایک سادہ پیج پہ کیا کہ جو انلیگل ہے. تو انشاءاللہ پیر والے دن جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہیئرنگ ہوگی، اس میں یہ ساری چیزیں آئیں گی. اور ناظرین، خبر یہ بھی ہے کہ الیکشن کمیشن نے ڈیجیٹل مردم شماری کا انتظار کیے بغیر 2017 میں کی گئی مردم شماری کی بنیاد پر نئی حلقہ بندیوں پر کام شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. بروقت حلقہ بندیاں مکمل کرنے کے لیے تمام صوبائی حکومتوں سے فوری ڈیٹا اور نقشہ جات کی تفصیل طلب کی جائے گی. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی صدارت میں الیکشن کمیشن کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا. اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ 4 ماہ میں ہنگامی بنیادوں پر حلقہ بندیوں کا کام مکمل کیا جائے گا. چیف الیکشن کمشنر نے عام انتخابات کے لیے مکمل ایکشن پلان پیش کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن جمہوری عمل کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا آئینی کردار ادا کرتا رہے گا. اجلاس میں عام انتخابات کے لیے ووٹر لسٹوں کی نظر ثانی کا کام ہنگامی بنیادوں پر تیز کرنے کا بھی فیصلہ ہوا. الیکشن کمیشن نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے فنڈز کے لیے NOC جاری نہ کرنے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مکمل انتظامی اور مالی تعاون فراہم کرنے کی پابند ہیں. یہ فیصلہ بھی ہوا کہ NA-33 ہنگو میں ضمنی انتخاب کے لیے 17 اپریل کو پولنگ ہوگی. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس 2022 کالعدم قرار دے دیا.
चीफ जस्टिस अतर मिनुल्ला ने पीबीए, पीएफयूजे, सहाफती तंजीमों और सीनियर सहाफियों की दरखास्तें मंजूर करते हुए फैसला जारी कर दिया। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में कहा गया है कि इज़हार राय की आज़ादी हर शहरी का बुनियादी हक और माशरती तरक्की के लिए ज़रूरी है। मालूमात तक रसाई के हक को दबाना गैर आइनी और जमहूरी इक़दार के मुनाफी है। फैसले में इस तवक्को का इजहार किया गया कि मालूमात की रसाई के हक को दबाना गैर आइनी है कि वफाकी हुकूमत हद तक इज़्ज़त ऑर्डिनेंस 2002 को मुअस्सर बनाने के लिए पार्लियामेंट को मुनासिब कानून साजी की तजवीज़ देगी। फैसले में पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस को आर्टिकल 9, 14, 19 और 19A की खिलाफ वर्जी करार दिया गया है। अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला को हिदायत की कि फैसले की मुसद्दका नकल मौसूल होने के 30 दिन में FIA साइबर क्राइम विंग के एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई से रजिस्ट्रार को आगाह करें। और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि लुक अफ्रीका पॉलिसी से पाकिस्तान के तमाम अफ्रीकी ममालिक के साथ ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ मिलेगा। इस्लामाबाद में सोमालिया के सुबकदोश होने वाली सफ़ीर खदीजा अल मखसूमी ने गुफ्तगू करते हुए सदर ममलकत ने कहा कि पाकिस्तान और सोमालिया के दरमियान तिजारत और मईशत समेत तमाम शोबों में ताल्लुकात मजबूत बनाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान पार्लिमानी वफूद के तबादले में इजाफा भी ज़रूरी है। सदर ममलकत ने सोमाली पार्लियामेंटेरियंस, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पार्लिमानी सर्विसेज की जानिब से पार्लिमानी खिदमात के प्रोग्राम से मुस्तफीद होने की दावत दी। नाज़रीन, वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं कि बैरूनी ताकतें हमारी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी पर मुसल्लत होना चाहती हैं। इस्लामाबाद में मीडिया से बातचीत करते हुए उनका कहना था कि कौम को सब पता है कि क्या हुआ है और क्यों हुआ। अब भी कहता हूं कि हमें यकजुमा होकर मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। अगर कोई ये समझ रहा है कि हम हथियार फेंकने जा रहे हैं तो नहीं जनाब, इन चोरों और लुटेरों और डाकुओं के खिलाफ आखिरी सांस तक लड़ेंगे। मैं तो इमरान खान साहब को कल कह चुका हूँ, अभी भी कहूँगा कि आखिरी ऑप्शन हमारे पास ये है कि हम इस्तीफे दे दें, क्योंकि इन चोरों के साथ मुल्क नहीं चल सकता। गैर मुल्की ताकतें जो पाकिस्तान में अपनी सोचों को मुसल्लत करना चाहती हैं और आज़ादी को सलब करना चाहती हैं, हमारी गैर जानबदारी को सलब करना चाहती हैं, इंशाअल्लाह ताला उनको शिकस्त होगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अहसन इकबाल कहते हैं कि पाकिस्तान का मुफाद हर चीज से बालातर है, हमारी सियासत और मईशत पाकिस्तान से वाबस्ता है। इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अदलिया ने इत्तफाक राय से आइन की बालादस्ती कायम रखने का फैसला किया। नई हुकूमत उनको बैसियत लीडर ऑफ ऑपोजिशन उनका जमहूरी मुकाम देगी और कोशिश करेगी कि ऑपोजिशन के साथ मिलकर हम मुल्क को इन बहरानों से निकालने के लिए कौमी एजेंडास पे काम करें। हमारी सियासत जुदा जुदा हो सकती है, हमारे सियासी नज़रियात जुदा जुदा हो सकते हैं, लेकिन हम सब की शनाख्त और पहचान पाकिस्तान है। और नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक टर्नआउट क्या रहा, किस पार्टी ने कितने वोट लिए, इस हवाले से देखते हैं इलेक्शन सेल की यह खुसूसी रिपोर्ट। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला कामयाबी के साथ मुकम्मल हो चुका है, जिसमें 18 अजला 8.5 मिलियन रजिस्टर्ड वोटर्स में तकरीबन 41% ने 31 मार्च 2022 को आम और मखसूस नशिस्तों पर 12,875 नुमाइंदों को मुंतखब करने के लिए वोट डाले। एक ऐसा इलेक्शन जो बड़ी हद तक पुरअमन, मुनज़्ज़म और शफाफ था। अगरचे गिनती से खारिज किए गए बैलेट 28 तहसीलों में चेयरमैनों की नशिस्तों के मुकाबले में जीत के मार्जिन से ज्यादा थे, ताहम इंतखाबी नताइज को तमाम सियासी जमातों ने कबूल किया। तहसील, मोहल्ला और विलेज कौंसिल की सतह पर जर्नल और मखसूस नशिस्तों के लिए 25 सियासी जमातों की उम्मीदवारों समेत 34,734 उम्मीदवार मैदान में थे, जिसमें 6,170 पोलिंग स्टेशंस के इंतजाम के लिए 72,000 से ज्यादा इंतखाबी एहलकार तैनात किए गए थे, जिनमें 16,509 पोलिंग बूथ शामिल थे। तहसील चेयरमैनों की 52 और सिटी मेयर्स की 2 नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नताइज के मुताबिक सबसे ज्यादा वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI ने 29.02% वोटों के साथ हासिल किए। इसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 13.64 के साथ दूसरे नंबर पर रही। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान 12.24%, जमात इस्लामी पाकिस्तान 10.21%। आजाद उम्मीदवारों ने कुल पोलिंग वोटों में से 13.61% वोट हासिल किए।
اور ناظرین کچھ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ بلوچستان کے علاقے مشکئی کے قریب دہشت گردوں کی موجودگی کے اطلاع پر سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 2 دہشت گرد مارے گئے، جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں 2 سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی اہلکاروں نے علاقے میں ناکہ بندی کی تو BLF کے دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ کر دی۔ یہ دہشت گرد ضلع وران اور گرد و نواح میں امن و سیکیورٹی کی صورتحال خراب کرنے کے مختلف واقعات میں ملوث تھے۔ دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا ہے۔ آپریشن کے دوران 2 بہادر سپوت لانس حوالدار راج ولی خان اور سپاہی اسامہ خان شہید ہو گئے، جبکہ ایک اہلکار زخمی بھی ہوا۔ اور مقبوضہ کشمیر کی کشیدہ صورتحال کی بات کریں تو مقبوضہ کشمیر میں سری نگر کی جامع مسجد کے احاطے میں لوگوں نے آزادی کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ہزاروں مسلمان آج رمضان المبارک کی پہلی نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد سینکڑوں نوجوانوں نے آزادی کے حق میں اور بھارت مخالف فلک شگاف نعرے لگائے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی سربراہ محبوبہ مفتی نے کہا کہ بھارتی فوجیوں کی طرف سے مذہبی مقامات کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں ہندواڑہ میں بھارتی فوجیوں کے اندھادھند فائرنگ پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ عبادت گزاروں سے پوچھ گچھ اور بلا روک ٹوک شہریوں پر گولیاں برسانے سے ثابت ہوتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کو کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ کے رہنما محمد یوسف تاریگامی نے ایک میڈیا انٹرویو میں کہا کہ بھارتی حکومت مقبوضہ کشمیر میں سیاسی رہنماؤں کو ڈرا دھمکا کر خاموش کرانے کے لیے کئی خفیہ ایجنسیز کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے کشمیریوں کو محکوم نہیں رکھا جا سکتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کشمیر میں ترقی کے بھارتی دعوے محض دھوکہ ہیں۔ دوسری جانب بنگلور ایئرپورٹ پر بھارتی حکام نے ایک بار پھر ایمنسٹی انٹرنیشنل انڈیا کے سابق سربراہ آکار پٹیل کو امریکہ روانگی سے قبل جہاز پر سوار ہونے سے روک دیا۔ ناظرین یوکرین کی بات کریں تو یوکرین نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ روسی فوج زیر محاصرہ شہر ماریوپول میں وسیع پیمانے پر قتل عام کر سکتی ہے۔ صدر ولادیمیر زیلنسکی نے قوم سے خطاب میں کہا کہ 43 دن سے جاری روسی حملوں کو یوکرینی عوام بہادری سے مزاحمت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور عالمی طاقتوں کی طرف سے روس پر عائد کی گئی پابندیاں ناکافی ہیں۔ یوکرین کو بڑی تعداد میں ہتھیار فراہم کیے جائیں۔ یورپی پارلیمنٹ نے یوکرینی مہاجرین کی میزبانی قبول کرنے والے یورپی ممالک کو 3 ارب 40 کروڑ یورو امداد دینے کی منظوری دی ہے۔ یہ رقم ری ایکٹ EU فنڈ سے فراہم کی جائے گی۔ ماسکو پر لگائی گئی پابندیوں کے تحت یورپی یونین اب تک بلیک لسٹ روسی اور بیلاروسی افراد اور کمپنیز کے 30 ارب یورو کے اثاثے منجمد کر چکی ہے۔ یورپی کمیشن نے ایک بیان میں کہا کہ کشتیاں، ہیلی کاپٹر، ریئل اسٹیٹ اور آرٹ ورک ضبط کرنے کے ساتھ مزید 196 ارب یورو کا لین دین بھی روک دیا گیا ہے۔ یورپی کمیشن کی سربراہ ارسولا وان ڈار لیئن کا کہنا ہے کہ اس وقت ہم خوفناک دنوں سے گزر رہے ہیں۔ روس کے صدر نے جنگی جرائم کے مرتکب کے حوالے سے انہوں نے کہا روس کو اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کی کونسل سے معطل کر دیا گیا ہے۔ جنرل اسمبلی کے 193 ارکان میں سے 93 نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ 24 ممالک نے مخالفت کی۔ بھارت سمیت 58 ارکان نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اور دوسری جانب اسرائیلی شہر تل ابیب میں فائرنگ کے دوران 2 افراد ہلاک اور کم از کم 10 زخمی ہو گئے ہیں۔ زخمیوں میں سے 3 کی حالت نازک ہے۔ مغربی ذرائع ابلاغ کے مطابق حملہ ایک عرب شخص نے کیا جو موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ ناظرین کراچی میں ماہ سیام کی رمضان پاکستان ٹرانسمیشن کامیابی سے جاری ہے۔ ٹرانسمیشن میں مذہبی اسکالر نے خواتین کے حقوق اور جمعۃ المبارک کی فضیلت پر سیر حاصل گفتگو کی۔ تفصیلات بتائیں گے عائشہ آفرین اپنی رپورٹ میں۔ چھٹے روز کی ٹرانسمیشن کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ معروف نعت خواں صدیق اسماعیل نے حضور پرنور آقائے دو جہاں سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں نعت کا ہدیہ پیش کیا۔ آج کی ٹرانسمیشن میں مولانا عمران الطاری نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور سلام پیش کیا۔ میزبان احسن خان اور جویریہ سعود نے ان کے ساتھ یہ کلام پڑھا۔ پڑھیے یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کہنا کے سیگمنٹ میں نعتیہ مقابلے میں عریج احسن نے مقابلہ جیتا۔ مولانا عمران الطاری نے جج کے فرائض سر انجام دیے۔ مذہبی اسکالر فرحانہ اویس، مولانا نور رحمانی، علامہ امین شہیدی نے خواتین کے حقوق اور جمعۃ المبارک کی فضیلت پر روشنی ڈالی۔ مولانا عمران الحق کلیانوی نے ٹیلی فون کالز کے ذریعے لوگوں کے سماجی مسائل سنے اور قرآن و سنت کی روشنی میں وظائف بیان کیے۔
गेस्ट सेगमेंट में शाइस्ता लोधी ने ट्रांसमिशन में खुसूसी तौर पर शिरकत की और अपने फनी करियर के बारे में बताया। मारूफ अदाकार खालिद अनम ने बच्चों के सेगमेंट में इस्लामी तारीख पर मुश्तमिल वाक़यात बयान किए। ट्रांसमिशन के मेजबान एहसन खान और खालिद अनम ने रमजान पाकिस्तान नशरियात को पीटीवी की बेहतरीन काविश करार दिया। पीटीवी ने सारी उन वैल्यूज़ का एहसास किया है, लिहाज रखा है और बेहतरीन ट्रांसमिशन है मॉर्निंग और इवनिंग की, यानी कोई बेदबी नहीं हो रही, जो तकद्दुस है रमज़ान का उसको बरकरार रखा हुआ है। ओवरऑल एक मैं समझता हूँ भरपूर ट्रांसमिशन है जो कि पूरी फैमिली के लिए है, ख़वातीन व हज़रात के लिए, बच्चों के लिए, और हर चीज़ इसमें शामिल है। तो ये एक बाबरकत महीना, और इस पूरे महीने में जब आप नेकियों की बातें करते हैं, अच्छे कामों की बात करते हैं, उसके साथ साथ आप दीन की बात आगे आम करते हैं, और फिर एक रिलेशनशिप पीटीवी की ऑडियंस के साथ जो मेरा है बड़े सालों से, तो बहुत एक बेहतरीन ट्रांसमिशन है। किचन सेगमेंट में आयशा अब्रार ने बलूची कढ़ाई बनाई, जबकि डॉक्टर बिल्कीस ने सेहतमंद रहने की टिप्स बताई। आयशा आफरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। फैसलाबाद में रमजान मुबारक के दौरान अवाम को सस्ते दामों अशिया ज़रूरिया की फराहमी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर सस्ते रमजान बाजार लगाए गए हैं। देखते हैं हाफिज मोहम्मद अली आबिद की ये रिपोर्ट। हुकूमत की तरफ से लगाए गए सस्ता रमजान बाजारों में अशिया सरफ की कीमतों में आम बाजारों की निस्बत 45% से ज्यादा तक रियायत दी जा रही है। आटा 10 किलोग्राम का थैला ओपन मार्केट में 550 रुपए, जबकि सस्ता रमजान बाजार में 100 रुपए की कमी के साथ 450 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। चीनी ओपन मार्केट में 85 रुपए, जबकि सस्ता रमजान बाजार में 5 रुपए की कमी के साथ 80 रुपए फी किलोग्राम। बेसन ओपन मार्केट में 150 रुपए, जबकि सस्ता बाजार में 41 रुपए की कमी के साथ 109 रुपए में फरोख्त की जा रही है। मोस्टली आइटम है, किसी में 50 रुपए 30 रुपए से ज़्यादा जो है वो फ़र्क है ओपन मार्केट की निस्बत, और यहाँ पे जो है उसकी क्वालिटी को भी हम देख रहे हैं और निगरानी कर रहे हैं। सब्जियों में प्याज आम बाजार में 57 रुपए, जबकि सस्ता बाजार में 38 रुपए कमी के साथ 19 रुपए फी किलोग्राम। टमाटर ओपन मार्केट में 145 रुपए, जबकि सस्ता बाजार में 36 रुपए की कमी के साथ 109 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त किए जा रहे हैं। सही है, चीज़ें सही हैं, सस्ती मिल रही हैं, अच्छी मिल रही हैं, ठीक मिल रही हैं। यहाँ पे चीज़ उनके मुकाबले में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि जो क्या कस्टमर है वो अपनी मर्जी से चीज़ उठा के लेके जाता है। इसी तरह फलों में केला 66 रुपए, सेब 62 रुपए और खजूर आम बाजार से 77 रुपए फी किलोग्राम कम कीमत में फरोख्त किए जा रहे हैं। सस्ते रमजान बाजारों में रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की ओपन मार्केट की निस्बत सस्ते दामों फराहमी आम आदमी के माशी बोझ को यकीनन कम कर रही है। हाफिज मोहम्मद अली आबिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, फैसलाबाद। बात करें बलूचिस्तान की तो वहां पर भी आवाम को यूनिटी स्टोर्स पर रियायती निर्खों पर खाने पीने की अशिया फराहम की जा रही हैं। इसी पर रिपोर्ट तैयार की है शहबाज खान काकड़ ने। रमजान मुबारक यूटिलिटी स्टोर रिलीफ पैकेज के तहत 8 अरब 28 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिस पर 19 अशिया ज़रूरिया पर सब्सिडी दी जा रही है। क्वेटा में आटा, घी और चीनी समेत 19 से ज़ायद अशिया खुर्दनोश पर खास रिलीफ दिया गया है। गुज़श्ता साल के मुकाबले में इस साल रमजान रिलीफ पैकेज में इजाफा किया गया है। यूटिलिटी स्टोर जो है वो एक बहुत बड़ी कॉरपोरेशन है, अगर ये अपनी प्रोडक्ट पे ध्यान दे और रेट पर ध्यान दे और उनकी क्वालिटी को बेहतर करे तो ये भी बहुत अच्छे तरीके से रेवेन्यू कमा सकते हैं और हमारे मुल्क की आमदनी में बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं सब। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन के मुताबिक रमजान रिलीफ पैकेज के तहत सबसे ज्यादा सब्सिडी घी के लिए 4 अरब 5 करोड़, आटे पर 2 अरब 53 करोड़, चीनी पर 75 करोड़ और दीगर 1500 से जायद अशिया पर भी शहरियों को रिलीफ दिया जा रहा है। शहबाज खान काकड़, पीटीवी न्यूज़, क्वेटा। कश्मीरी बाजार के संगम नाज़रीन, लाहौर शहर के दरो दीवार मुगलिया दौर की मुतअद्दिद अनकही दास्तानें बयान करते हैं। अंदरूनी शहर के बीचों बीच डब्बी बाजार और कश्मीरी बाजार के संगम पर एक चबूतरे पर कायम सुनहरी मस्जिद भी मुगलिया दौर की यादगार है। तफसील बता रहे हैं ताहिर जाफरी। लाहौर शहर सकाफती हुस्न से माला माल है। बिलखुसूस अंदरून शहर में मुगलिया दौर की तर्ज तामीर की झलक नुमाया है। दहली दरवाजे में रंग महल बाजार के एक चबूतरे पर कायम मुगलिया दौर की तारीखी सुनहरी मस्जिद लाहौर शहर के माथे का झूमर है। ये मस्जिद 1753 में मुगल शहनशाह मोहम्मद शाह रंगीला के दौर में लाहौर के गवर्नर मीर मोइनुद्दीन के वजीर बिखारी खान ने बनवाई। इस मस्जिद के 3 दिलकश गुंबद और मीनारों का रंग सुनहरी होने के बायस इसे सुनहरी मस्जिद या तलाई मस्जिद के नाम से जाना जाता है। सुनहरी मस्जिद जो है ये मुगलों के दौर की मस्जिद है और बड़ी कदीम मस्जिद है। कशीदाकारी बहुत अच्छी हुई है इसमें। सुनहरी कलर के जो है ना गुम्बद हैं और ये सुनहरी
गुम्बद होने की वजह से ना ज़्यादा मशहूर है और मानी जाती है। मस्जिद के अंदरूनी हिस्से पत्थरों को तराश कर बनाए गए हैं। मस्जिद में खूबसूरत दरवाजे लगाए गए हैं, जबकि फ्रेस्को तर्ज के नक्शो निगार ने इमारत की खूबसूरती को चार चांद लगा रखे हैं। ये मस्जिद न सिर्फ मुनफरिद हैसियत की हामिल है, बल्कि यहाँ वजू के लिए बनाया गया तालाब भी यहाँ आने वालों की तवज्जो का मरकज है। इसका जो डोम के ऊपर जो गोल्डन पेंट वर्क है वो दोबारा करवाया है। अंदर जो पक्का कली का काम है, जो पुरानी टेक्निक है वो की है। फ्रेस्को वर्क का काम करवाया है। इसका तालाब अक्सर शिकायत करते थे लीकेज सीपेज की, तो वो हमने वाटर प्रूफिंग भी की है ताकि पानी की सीपेज ना हो और स्ट्रक्चर महफूज रहे। उसके अलावा जो नमाजी हैं उनके लिए सायादार शेड के तौर पे एक रिवर्सेबल फोल्डिंग स्क्रीन जो है वो भी लगवा दी है। इस मस्जिद की तामीर में लाहौर शहर में कायम तमाम तारीखी मसाजिद की खसूसियात को शामिल किया गया है। सुनहरी मस्जिद को 1799 में सिख गुरुद्वारे में तब्दील कर दिया गया, ताहम 26 साल बाद बतौर मस्जिद इसका तशख़्ख़ुस बहाल हो गया। तहरीक आज़ादी में भी इस मस्जिद को अहमियत हासिल है। 19 मार्च 1940 में खाकसार तहरीक के कारकुनों को भी इसी तारीखी मस्जिद से गिरफ्तार किया गया। मस्जिद में नमाजियों की गुंजाइश महदूद है, लेकिन रमज़ान में इसकी रौनकें बढ़ जाती हैं। सुनहरी मस्जिद की बहाली के लिए हुकूमत और निजी इदारे बिलाशुबा बेहतरीन काम कर रहे हैं, ताहम इस मुगलिया यादगार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मकामी अफराद को भी आगे आना